ब्रेकिंग न्यूज ये है कि भारत के अपने हाजिर सर्विस जनरल ने पहलगाम ड्रामे का भांडा फोड़ दिया है। पहलगाम वाकया पाकिस्तान से नहीं बल्कि हमारे मुल्क से ही हुआ है, ये कहना किसी और का नहीं बल्कि भारतीय जनरल एमवी कुमार का है। सच्चाई बताने पर अलबत्ता मोदी सरकार ने भारतीय जनरल एमवी कुमार को फारिग कर दिया है, सैक कर दिया है। सच्चाई पर मेरे खिलाफ अगर कार्रवाई हुई तो मावराए कानून तमाम इकदामात बता दूंगा, पब्लिक कर दूंगा, जनता के सामने ले आऊंगा। ये भारतीय जनरल एमवी कुमार की जानिब से धमकी दी गई है। दो टोक वाज़ेह मोदी सरकार को बता दिया गया है। अलबत्ता भारतीय वजीर दिफा ने जनरल एमवी कुमार को डी ब्रीफिंग के लिए नई दिल्ली तलब कर लिया है और चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ और भारतीय आर्मी चीफ जनरल एमवी कुमार से मुलाकात करेंगे, उन्हें डी ब्रीफ करेंगे, क्योंकि भारतीय हुकूमत ने, भारतीय फौज ने और भारतीय मीडिया ने यह प्रोपेगेंडा किया पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन से मुताल्लिक कि इसका सारे का सारा जो जिम्मा है वो पाकिस्तान पर है। और इस सिलसिले में मुसलसल जो भारतीय मीडिया है वो भी प्रोपेगेंडा करता नजर आ रहा है। लेकिन इसका जो मुंह तोड़ जवाब है वो कहीं और से नहीं बल्कि भारत के अपने हाजिर सर्विस ऑफिसर ने दिया है। और ये सच बताने पर, ये भांडा फोड़ने पर एमवी कुमार को बरतरफ कर दिया गया है, फारिग कर दिया गया है। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, उनको शामिल गुफ्तगू करते हैं। ब्रिगेडियर साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। पाकिस्तान तो पहले दिन से कह रहा है, पहले मिनट से कह रहा है कि आपके इल्जामात बेबुनियाद हैं, फिर भी अगर शफाफ तहकीकात करानी है तो पेशकश ऑन टेबल है। लेकिन अब तो अपना हाजिर सर्विस एमवी कुमार कह रहा है कि ये सब कुछ हमारे हाथ से हुआ, मुल्क से हुआ, भारत से हुआ। देखें, ये अब आप मुझे बताएं कि ये जो झूठ बोल रहे थे, अब इन्होंने अपना मुंह खुद ही काला कर दिया और अब दुनिया इनके ऊपर कौन बिलीव करेगी? ना इंडियन पब्लिक यकीन करेगी, ना इनकी फौज यकीन करेगी, क्योंकि ये फौज के मुंह पे बहुत बड़ा काला धब्बा था। इसलिए जनरल ये कुमार ने इसलिए बताया कि ये सारा मरना उनके ऊपर गिरा था। इसलिए उन्होंने ये बड़ी क्लियर बात कर दी कि ना ये पाकिस्तान से हुआ है, ना ये कश्मीर से हुआ है, ये इन्होंने खुद से ड्रामा किया है। और अब जिस तरीके से उसको निकाल रहे हैं और उसके बाद धमका रहे हैं, और बहुत दलेर जनरल है जिसने कहा कि मैं इसका मुकाबला करूंगा और पूरे पोल खोलूंगा, क्योंकि उसके बाद और बहुत चीजें होंगी जो वहां पर नौजवान कश्मीरियों पर जुल्म कर रहे हैं, उनके घर गिरा रहे हैं, उनको मार रहे हैं। और अब इस वक्त जिनका भांडा पूछा, मेरे ख्याल में इसको पाकिस्तान को चाहिए कि आप इसको प्रॉपर तरीके से इसके मीडिया कैंपेन चलाएं, जिसमें डिजिटल मीडिया और हमारा मीडिया मिल के अब इनका मुंह काला करें। आई थिंक ये शर्म इनके मुंह पर थप्पड़ पड़ा है नरेंद्र मोदी और ये चार के टोले के ऊपर, कि जिस तरीके से इन्होंने पिछले 4 दिन से पाकिस्तान को मोर्चा इल्जाम ठहरा रहे हैं और हम हर जगह बड़ा धम्मल का मुजाहरा कर रहे हैं। लेकिन अब वक्त आ गया कि हमारी चीफ ये जो है हमारी गवर्नमेंट को, डिफेंस मिनिस्टर को, मीडिया को, डिजिटल मीडिया को इनका मुंह काला जो कर रहे हैं जरूर बताना चाहिए, क्लियर कर देना चाहिए। और अभी ये इनको इस काबिल नहीं है कि ये बात सके पूरा इंटरनेशनल मीडिया, और आइंदा के लिए वो जो शेर है अब फाइनली शेर आ गया है और ये किसी का मुंह दिखाने के काबिल नहीं है। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, ये वही एमवी कुमार हैं जो वाइस आर्मी चीफ भी रहे हैं, फिर नॉर्दर्न कमांड को भी लीड करते रहे हैं, और अभी हाल ही में नॉर्दर्न कमांड की इनकी जो पोस्टिंग थी और फौरी तौर पर इनको बरतरफ कर देना, ये कितना बड़ा चैलेंज रहेगा? और ये आप समझते हैं कि ये पहली ऐसी आवाज है जो विद इन दी आर्मी, इंडियन आर्मी उठ रही है? देखें, ये नॉर्दर्न कमांड बहुत ही इम्पोर्टेंट है, सारे कश्मीर को ये करती है और इसमें 2 कोर है, 15 और 16 कोर इनकी हैं और ये तकरीबन बहुत सीनियर जनरल है। और आप मैं बताऊं, ये आवाजें इनके हटाने से अब आप देखें कितनी आवाजें उठेंगी, कितने लोग रिजाइन करेंगे, कितने लोग खुलम खुला करेंगे। ना जनरल कुमार भी रिजाइन ये हटा सकते हैं क्योंकि लोग इनके खिलाफ बहुत खड़े हो जाएंगे। इसलिए इस वक्त अब ये कुछ करके दिखाएं ये मिस एडवेंचर, या अभी आप मुझे तो यकीन है कि एयरफोर्स से भी चीजें जो है वो भी इनके खिलाफ खड़े होंगे कि जी हम लड़ ही नहीं सके पाकिस्तान के साथ, क्योंकि इनको पता है कि पाकिस्तान की फौज कितनी बहादुर है, कितनी बैटल हार्डेंड है, कितनी एक्सपीरियंस है, कमांडेड बाय प्रोफेशनल चीफ ऑफिसर जिनके बारे में बातें कर रहे थे। और मैंने कल भी कहा था मेजर गौरीवर जैसे लोग जो हैं, जो टट्टी बिट्टी मेजर हैं, इनकी जरूरत कैसे कि हमारे आदमी जी की बात करें, अगर दोबारा करे तो वी कैन टेक हिज टंग आउट ऑफ हिज थ्रोट। इस तरह का इसका इलाज करना चाहिए। ऐसे 3rd क्लास मेजर का जिसको 5 साल की सर्विस से इतनी बातें करता फिर है, और ये नॉर्दर्न कमांड के कमांडर को हटाना बहुत बड़ी एक, ये इससे इनकी आर्मी भी होगी
اور آپ کو پتا ہے کہ سکھ ریجمنٹ انہوں نے BSF نے سکھ ریجمنٹ کے اوپر فائرنگ کی ہے یہ بریگیڈیئر کوارٹر میں، جس کی وجہ سے وہاں پر فوجی مارے گئے ہیں، اور اس سے بھی بہت فرق پڑے گا. سکھوں نے اگر یاد ہو تو امریکن سکھ ہے، اس نے کہا تھا جی کہ یہ سکھ ریجمنٹ پاکستان کے خلاف لڑنے میں صاف اظہار کر رہے ہیں. تو یہ اب اس کو نظر آ جائے گا انڈیا کو. میں بار بار کہتا ہوں یہ بھی سیاست ٹولا ہے، یہ انڈیا کو تباہی کے دہانے کو لے کے جا رہے ہیں، یہ انڈیا کے اس کو بکھرے کریں گے. آپ دیکھیں گے اب اس کے ساتھ اور کتنے جوائنٹ ہوں گے اور کتنے ٹرپس لڑنے کا انکار کر دیں گے. اچھا بریگیڈیئر صاحب، بریگیڈیئر راشد ولی جنجوعہ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ بریگیڈیئر صاحب، آپ نے وقت دیا ARY نیوز کو. بنیادی طور پر انڈین میڈیا، انڈین حکومت، تمام ہی لوگ آن بورڈ تھے، اور واقعی کہ 10 منٹ بعد FIR کے ہونے سے لے کر اور آج ٹل ڈیٹ تک جو پروپیگنڈا ہو رہا ہے اس میں MV کمار کا یہ ایکسپوجر، یہ آ کر وسل بلو کرنا، یہ کتنا بڑا دھچکا ہے مودی سرکار کے لیے، انڈین آرمی کے لیے؟ راشد ولی جنجوعہ صاحب، بریگیڈیئر حارث نواز صاحب، آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ جی بالکل. آپ اس پر ذرا بتائیے گا کہ یہ کتنا بڑا دھچکا ہے، اور پھر تب سبھی لوگ آن بورڈ تھے لیکن MV کمار آن بورڈ نہیں ہے، یہ کتنا بڑا مسئلہ ہوگا مودی سرکار کے لیے؟ میرے خیال میں پوری آرمی کو پتا ہے کہ یہ سیلف کریٹڈ ڈرامہ ہے، صحیح ڈرامہ ہے، یہ ان سے کوریوگرافی نہیں ہو سکی ہے. اور بہت زیادہ کچھ لوگ اپرائٹ بھی ہوتے ہیں جو کہ غلط بات کو غلط کہتے ہیں، سچ کو سچ کہتے ہیں. اور ایسے جنرل ہیں جنہوں نے اب ان کے منہ پہ کھڑے ہو گئے ہیں، اور اس کے پیچھے آپ دیکھیں کہ جونیئر آفیسر بھی کھڑے ہوں گے، ٹروپس بھی کھڑے ہوں گے، اور ان کے خلاف میوٹنی ہوگی جب تک ان کی ریکوائرمنٹ یہ ہوگی کہ یہ ڈیفینس منسٹر جو امت شاہ ہے، جو دیکھنے سے بھی یہ قدو لگتا ہے، میرے خیال میں اس کو دیکھیں کسی کو ہٹایا جائے گا، اور اب ملنا مطلب کوئی آپشن نہیں رہ جائے گی. جب ان کا ٹرائکا ٹوٹے گا تو یہ خود کمزور ہے، کیونکہ آپ بہار میں ان کو الیکشن ہارتا نظر آ رہا ہے. انہوں نے اس کے لیے صحیح دعویٰ کیا تھا اور بری طرح ناکام ہو گیا. اب آپ دیکھیں اس کے بعد کتنی اور ریجمنٹ، کتنے اور جنرل، کتنے بریگیڈیئر جو ہیں وہ ریزائن کرتے ہیں یا کھل کے بات کرتے ہیں، کیونکہ یہ ساری ناکامی کا چہرہ ان کے اوپر ڈالیں گے. کیونکہ ظاہر ہے کہ وہاں پر 8-9 لاکھ جو ٹروپس ہیں، اگر ان کے ہوتے ہوئے یہ ہوا ہے تو اس میں پوری قوم بھارت کی ان کے اوپر یہ تھو کر رہی ہے. اور اسی لیے انہوں نے یہ بات کی کہ جی ہمارا قصور نہیں ہے، یہ اسٹیٹ چیئرمین را کا انہوں نے مل کے کیا نریندر مودی کے ٹولے میں. اور اب اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ ان کا ناکامی اور منہ کالا ہونا شروع ہو گئے. یہاں کا میڈیا، یہاں کے پبلک اور ان کے ٹروپس یہی اس کو مجبور کریں گے کہ یہ چھوڑ کے بھاگے یہاں. اچھا، اس میں ایک اور اہم پہلو یہ ہے کہ انہوں نے نہ صرف یہ بتایا کہ یہ واقعہ جو ہے وہ پاکستان کی طرف سے نہیں ہوا، بلکہ یہ ہمارے ہاں سے ہی ہوا، انیشیٹ ہوا اور ایگزیکیوٹ ہوا ہے، بلکہ انہوں نے کہا کہ اگر مجھے برطرف کیا گیا یا میرے خلاف کارروائی تو میں سچ بتا دوں گا. یعنی کھلبلی مچا دی. اور یہ سچ جو ہے یہ بنیادی طور پر صرف پہلگام کی حد تک یا پلوامہ کی حد تک تو محدود نہیں رہے گا. جو انٹیلیجنس کے لوگ ہیں وہ بھی اس میں انوالو ہو جائیں گے، وہ بھی بتائیں گے کہ کس طرح سے پراکسی اکاؤنٹس کے ذریعے پروپیگنڈا کرتے ہیں، کینیڈا میں سکھوں کو کس طرح مارتے ہیں، ناگالینڈ میں کیا ہو رہا ہے، پنجاب میں کیا ہو رہا ہے. تو یہ تو ایک پینڈورا باکس کھول دیا بیسیکلی. دیکھیں یہ جنرل کمار جو ہے کم از کم ان کی سردی بھی جو ہے 30-32-33 سال ہوگی. اس کا مطلب جو پچھلے 3 دہائیوں سے یہ جو جھوٹ بولتے آ رہے ہیں، کبھی یہ وہ سکھوں کو مارتے ہیں اننت ناگ میں، کبھی 2007 میں گجرات میں یہ ٹرین چلا دیتے ہیں اور نام پاکستان میں لاتے ہیں، ممبئی کرتے ہیں، پھر اس کے پٹھان کوٹ کرتے ہیں، اڑی کرتے ہیں، پھر پلوامہ کرتے ہیں، اور اس کے بعد یہ راجوری میں کرتے ہیں، 6 اپنے فوجی منواتے ہیں. اور اب انہوں نے یہاں پر آ کے 26-27 جو ہے وہ سیاح مار دیے. یہ سارا ان کے پاس ہے، اور یہ ان کے آپ دیکھیں گے کہ وہ ان کے کیسے منہ کھولیں گے. اس لیے ان کا نہ یہ نقصان کر سکیں گے، لیکن ڈیمیج از ڈن. جو وہ چاہتے تھے انہوں نے اپنی فوج کے اوپر سے سارا ذمہ داری ہٹا کے حکومت پہ اور را پہ ڈال دی ہے. یہ آئی تھنک ان کی ایک مورل کریکٹر کی بات ہے کہ انہوں نے اپنی ناردرن کمانڈ کے اوپر یہ الزام جو آ رہا تھا کہ جی آپ نے 7 لوگ تھے، آپ کی سیکورٹی کہاں تھی، کیمرے کہاں تھی، اسی جھنجھلاہٹ میں اس صفت کو مٹانے کے لیے، اپنے سے بول لانے کے لیے انہوں نے جائز طریقے سے را اور اس کے ساتھ انڈین گورنمنٹ کے جو 4 کا یہ خطرناک جنگجو ٹولہ ہے جو RS کے کمانڈر ہیں، ان کے اوپر ڈال دیا ہے. اب ان کو منہ چھپانا پڑے گا. انہوں نے سبھی کو ایکسپوز کر دیا ہے، جہاں جہاں لیکیجز ہیں وہ دنیا کے سامنے آ رہی ہیں.
ब्रिगेडियर साहब आप साथ ही रहिएगा. ब्रिगेडियर रिटायर्ड बाबर अलाउद्दीन साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है. ब्रिगेडियर बाबर साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम. बुनियादी तौर पर जो एमवी कुमार की तरफ से ये बता दिया गया कि पहलगाम एक तो पाकिस्तान की तरफ से नहीं हुआ, दूसरा अगर कुछ हुआ, मेरे खिलाफ कार्रवाई हुई तो मैं सच बता दूंगा, मावराए कानून जो इकदाम हैं उनको एक्सपोज कर दूंगा. तो ये तो खलबली मच गई है. आइंदा आने वाले दिनों में इंडियन आर्मी में क्या होता देख रहे हैं आप? जी बिल्कुल खलबली मच गई है. झूठ जब हो ना, ये झूठ के बयानियों की प्रॉब्लम ये होती है, मैं हमेशा कहता हूँ कि झूठ को याद रखना पड़ता है. इनके अंदर से लोग बोलेंगे, पहले भी बोला करते थे. हर वाक़े के बाद इनके अंदर के लोग, इंटेलिजेंस के, फौज के, ब्यूरोक्रेसी के, इनके सहाफ़ी, वो खुद ब खुद बोलना शुरू हो जाते हैं. अभी ये एक छोटी सी डेवलपमेंट नहीं है. एक जनरल ऑफिसर ये कह रहा है कि जी ये पाकिस्तान ने नहीं किया, और साथ ही उसने ये भी कह दिया कि अगर मेरे खिलाफ कोई कार्रवाई हुई तो मैं सब सच बता दूंगा, क्योंकि उसको पता है कि अभी उसको विक्टिमाइज किया जाएगा. ये कोई छोटी चीज नहीं है. ये पाकिस्तान नहीं कह रहा, ये आम को एहलकार नहीं कह रहा, इंडियन फौज का एक जर्नल कह रहा है, और उसकी बात को अभी ये छुपाने के लिए उसको विक्टिमाइज करेंगे. मेरा ख्याल है ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, और ये हमारे उस पॉइंट को, हमारे नुक्ता नजर को रीइंफोर्स करता है कि इन्होंने ड्रामा खुद ही रचाया हुआ है. दुनिया को बेवकूफ बनाने के लिए पाकिस्तान का नाम लेते हैं. आप देखिएगा और चंद दिन गुजरने दें, इनके और रिस्पॉन्सिबल लोग जो आला ओहदों पर फायज हैं वो भी बोलना शुरू कर देंगे, क्योंकि इस तरह की चीज में, इस तरह की कोशिशों में, इस तरह की भोंडी कोशिशों में फिर लोग, जब उनको पता चलता है कि फंदा उनके गले में डल सकता है, तो अपनी जान बचाने के लिए वो बोलना शुरू कर देते हैं. अभी इस जनरल साहब ने जो कहा है, इसको किस हद तक ये छुपाएंगे, कैसे दुनिया को कहेंगे कि ये झूठ है. उनकी अपनी फौज का जर्नल कह रहा है, वो एरिया को जानता है, वो वहां मतलब किस चीज से, कौन सी ऐसी चीज है जिससे वो वाकिफ नहीं है. ही इज एन इनसाइडर, वो सीनियर रैंक का ऑफिसर है, तो उसकी बात को आप इग्नोर कर ही नहीं सकते. तो खलबली कह लें या जो भी इसको नाम दे लें, बेसिकली इनके लिए ये बहुत बड़ी एम्बैरेसमेंट है. विद एवरी पासिंग डे मजीद एम्बैरेसमेंट्स इनके लिए होंगी, और ये दुनिया को कुछ नहीं बता सकेंगे. अभी भी टाइम है कि ये अपनी इन हरकतों से बाज आ जाएं, और जो कुछ इन्होंने किया खामोशी इख्तियार करें, क्योंकि इन्होंने ना किसी किस्म की तहकीकात में आना है. और ये हैं ऐसे लोग कि ये शर्मिंदगी महसूस नहीं करते, दुनिया में अपने मुल्क को बदनाम करते हैं, दुनिया में अपने मुल्क के लिए एम्बैरेसमेंट लेके आते हैं. ये ग्रुप है, ये फंडामेंटलिस्ट है, हिंदू फंडामेंटलिस्ट है. ये ना स्टेट्समैन है, ना इनके अंदर किसी किस्म का शऊर है, ना कोई बसीरत है. ये एक दुनिया की आबादी के लिहाज से सबसे बड़े मुल्क के 1 अरब और 35 करोड़ लोगों को इन्होंने यरगमाल बनाया हुआ है. लोगों को भी समझ नहीं आती, और वो यरगमाल बनते चले जा रहे हैं. और अब ये देखें, एक जंगी जुनून क्रिएट करके ये दुनिया को क्या पैगाम देना चाहते हैं. अभी ये फंस गए हैं, ये स्टेप बैक भी नहीं कर सकते, और ये इससे निगली भी नहीं जाएगी, इनसे उगली भी नहीं जाएगी. और ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है जिसका जिक्र आप कर रहे हैं, जो मीडिया दिखा रहा है, इसके बहुत सीरियस रिपरकशंस होंगे आने वाले दिनों में. अच्छा, इसमें बुनियादी तौर पर सिर्फ और सिर्फ पहलगाम जो है उसका सच बयान करने की बात नहीं हो रही, बल्कि तमाम जो मावराए कानून इकदामात हैं उनका भांडा फोड़ने की धमकी दे दी है एमवी कुमार ने. तो आइंदा आने वाले दिनों में न सिर्फ पहलगाम बल्कि पुलवामा और दीगर सिखों के खिलाफ कार्रवाइयां, और बैरून मुल्क जिस तरह से किलिंग एक नेटवर्क चल रहा है, तमाम यानी A to Z तमाम ही चीजें आ जाएंगी. और आप समझते हैं कि इसमें मजीद ऑफिसर्स भी हम आवाज होंगे जो बताएंगे कि हाँ जी ये भी हुआ, ये भी हुआ और ये भी हुआ? जी बिल्कुल हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं. लाइन में ये अकेले तो नहीं होंगे, और भी लोग होंगे जिनको फिक्र होगी, या जो वो लोग जिनको पता लगेगा जी कि हम भी इसमें अदरवाइज इन्वॉल्व हो सकते हैं, तो वो उससे पहले बोल पड़ेंगे. और ये बहुत बड़ा पेंडोरा बॉक्स खुलने वाला है, जिसको ये छुपा नहीं सकेंगे. ये कोई छोटी चीज नहीं होती कि आप 30 बंदे अपने मुल्क के मार दें और अपने हमसाया मुल्क पे इसलिए इल्जाम लगाएं कि दुनिया के सामने उसके खिलाफ कोई एक नैरेटिव स्ट्रेंथन किया जाए, घेरा डाला जाए. और ये नहीं समझते हैं कि इस तरह की चीजें आजकल के दौर में छुप नहीं सकती. हर आए रोज इन्होंने ये तमाशा खेला होता है. ये चीजें ज्यादा चलने वाली नहीं है. मैं आपके बात से इत्तेफाक करता हूँ, ये मजीद लोग इसमें सामने आएंगे. सिर्फ फौज से नहीं आएंगे, मीडिया से भी आएंगे, सिविल सोसाइटी से भी आएंगे, और बहुत सारे इनसाइडर्स भी आप देखिएगा आएंगे. अच्छा, ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, ये बताइएगा कि बुनियादी तौर पर इस वाकये के हो जाने के बाद से, अच्छा हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद नहीं है. बाबर अलाउद्दीन साहब, आप मुझे सुन पा रहे हैं? बाबर अलाउद्दीन साहब, आप मुझे सुन पा रहे हैं? ब्रिगेडियर रिटायर्ड बाबर अलाउद्दीन साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे. बुनियादी तौर पर जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा था, उसकी आवाज जो है वो दबाई है किसी और ने नहीं बल्कि भारतीय 3 स्टार जनरल है. हारिस नवाज साहब, आप मुझे सुन पा रहे हैं?
یہ بالکل ایسا سینیریو. اچھا، بنیادی طور پر یہ جو پروپیگنڈا ہوا، اس میں ہوا بھری گئی اور پھر اپنی فوج کو بھی تیار کیا گیا کہ بس جنگ کے لیے تیار رہو، پانی بھی روک دیں گے اور پتہ نہیں کیا کچھ کر دیں گے. تو اب ذرا جو ایک فورس ہے، ہماری فورس ظاہر ہے بنیادی طور پر لڑی ہوئی ہے جنگیں اور جنگوں میں کامیابی حاصل کی، اور دوسری طرف ان کا حال یہ ہے کہ وہ اپنی فوجی مار دیتے ہیں. اب یہ مورال کے پوائنٹ آف ویو سے کتنا نقصان دہ اور ڈیمیجنگ رہے گا یہ ایم وی کمار کا اسٹیٹمنٹ؟ دیکھیں، پہلے ہی اگر آپ کو یاد ہو، سب سے زیادہ دنیا میں جو خودکشی کا ریٹ ہے وہ انڈین سولجرز ہے. وہ ان کو اپنے کمانڈ پہ ٹرسٹ ہی نہیں ہے، کیونکہ آئے دن یہ اس طرح کے فالس فلیگ آپریشن کرتے ہیں. ان میں بہت جو ہوتے ہیں ان کا کردار سپاہی بھی ہوتے ہیں، آفیسر بھی ہوتے ہیں، اور وہ اس کو برا بھی سمجھتے ہیں، مجبوراً کرتے ہیں. آپ سب سے بڑی بات دیکھیں، یہ جو ناردرن کمانڈ کا یہ جنرل ہے، ہی از ویری سینئر، اور ان کو ایک ایک چیز کا پتا ہے کہ انہوں نے یہ کیوں ڈرامہ رچایا، انہوں نے کس طرح کشمیریوں کا اتصال شروع کیا، ان کے گھر مارنے مسمار کرنے شروع کیے، ینگ بچوں کو پکڑ کے جا کے ان کے مقابلے میں مار رہے ہیں. اب بیسیکلی یہ چاہ رہے تھے کہ ان سب کو یہاں سے نکالا جائے اور آزاد کشمیر میں بھیج دیا جائے، جیسے اسرائیل کر رہا ہے فلسطین کے ساتھ. ان کو یہ نہیں پتا کہ کشمیری بہت باعزت اور غیرت مند قوم ہے. اور سیکنڈ سب سے بات ہے کہ وہ بہت ہی لڑاکا ہیں. وہ ان کی آزادی کی جو ایک تحریک چل رہی ہے اس کو چلا رہے ہیں نوجوان. اس لیے آپ جب یہ جنرل کمار سب کو بتائیں گے کہ کس طرح کشمیریوں کے خلاف پروپیگنڈا ہو رہا ہے، کیسے ڈیموگرافک چینج ہو رہی ہیں، کیسے باہر سے لوگ لا کے آباد کیا جا رہا ہے، ان کو یہاں سے گھر سے بدر کیا جا رہا ہے، یہ چیزیں اب ساری کھلیں گی اور ایک کھلیں گی، اب سب کھلیں گے. اور آپ بتائیں کہ یہ نریندر مودی، امت شاہ، راجناتھ سنگھ، اجیت ڈوال، یہ کس کو منہ دکھائیں گے؟ کس کے سامنے یہ شرم اگر ان میں ہو تو چیف آرمی صاحب آرمی کے جو ہے انڈین آرمی کے، ان کو کرنا چاہیے، امت شاہ کو کک آؤٹ کرنا چاہیے، تب جا کے بیٹھانڈی. کیونکہ آپ پبلک اوپینین یہ سارے جو پاکستان کے خلاف کھڑے ہوئے کرنے دے رہے تھے اور اسٹرائک کر رہے تھے، بول رہے تھے، اب سب ان کے خلاف بولیں گے. ان کو جگہ نہیں ملے گی. ان کو میرے خیال میں اتنی بری ہوئی ہے، اور یہ اللہ بھی دکھاتا ہے کہ جب آپ جھوٹ بولتے ہیں، کسی پہ الزام لگاتے ہیں، تو اللہ یہ جو پول کھولتا ہے، آپ کی کو سمجھ آئے گی کہ کیا ہوتا ہے. میرے خیال میں نریندر مودی کو اب ان کا جانا ٹھہر گیا. آپ دیکھیں گے ان کے خلاف مظاہرے ہوں گے، کیونکہ جو کچھ بھی کیا ہے وہ نریندر مودی کی ٹیم نے کی ہے. اچھا، اس میں بنیادی طور پر یہ بات ایکسپوز کرنے کی حد تک نہیں ہے، بلکہ اس کا جو اگلا اسٹیپ ہے وہ ڈی بریفنگ کے لیے ایم وی کمار کو دلی بلا لیا ہے، جہاں پر وزیر دفاع اور دیگر جو ہیرارکی ہے، آرمی چیف اور چیف آف ڈیفنس سٹاف، یہ تمام لوگ جو ہیں وہ ڈی بریف کریں گے، پوچھ تاچھ بھی کریں گے، اور کوشش کی جائے گی یقیناً اس مرحلے پر کہ معاملے کو دبایا جائے. لیکن آپ اس کو دبتا ہوا، سنبھلتا ہوا، ٹھہرتا ہوا دیکھ رہے ہیں یہیں پر؟ دیکھیں، جب ایک گن سے بلٹ فائر ہو جاتی ہے، واپس بلٹ نہیں آتی ہے. اب جو مرضی کہیں، یہ پکڑے گئے ہیں، یہ چور پکڑے گئے ہیں، میں بتاؤں ان کے پاس اب چھپنے کی جگہ ہی نہیں ہے. اب ان کے پاس ایک ہی آپشن ہے کہ یہ پبلکلی پاکستان سے معافی مانگے نریندر مودی، اور کہیں کہ میرے سے غلطی ہوئی ہے اور میں رام رام کرتا ہوں، مجھے چھوڑ دیا جائے. اور پاکستان کو اس کے اوپر بڑا سخت ایکشن لینا چاہیے، سرن ایکشن لینا چاہیے. اور ہمیں اس کے اوپر امریکن سے، چائنیز سے، رشین سے، اپنی اسلامی اور سب سے بات کرنی چاہیے کہ یہ وہ ملک ہے جو مسلمانوں کا دشمن ہے، پاکستان کا دشمن ہے، اور ان کے ہمسایوں کا ملک ہے، اور یہ دنیا کا ایکسپوز بھی ہوتا جا رہا ہے وقت کے ساتھ ساتھ. بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ.